تعظیم سے لیتا ہے خدا نام محمد، کیا نام ہے اے صلی علی نام محمد۔ اللہ کرے، اللہ اس پہ حرام آتش دوزخ جس شخص کے ہو دل پہ لکھا نام محمد۔ اے ختم رسل کی مدنی کونین میں تم سا کوئی نہیں، کوئی نہیں۔ تیرے سوا نور مجسم، تیرے سوا محبوب خدا کا کوئی نہیں، تم سا کوئی نہیں، کوئی نہیں، کوئی نہیں۔ رسول کی مدنی کونین میں تم سا کوئی نہیں، کوئی نہیں۔ رسول سے جناب عیسیٰ تک، آدم سے جناب عیسیٰ تک، سرکار کے جیسا کوئی نہیں، کوئی نہیں۔ کی مدنی کونین میں تم سا کوئی نہیں، کوئی نہیں۔ یہ شان تمہاری ہے
या मुस्तफा। कुल अंबिया से अफजल आली मकाम है वो, अल्लाह भेजता है जिस पर सलाम है वो। नबी सैयदुल अंबिया के बराबर, नबी सैयदुल अंबिया के बराबर। ना पहले था कोई, ना अब है ना होगा। पहले था कोई, ना अब है ना होगा। मोहम्मद का सानी, मोहम्मद का हमसर, मोहम्मद का सानी, मोहम्मद का हमसर। ना पहले था कोई, ना अब है ना होगा। पहले था कोई, ना अब है ना होगा। अगर है तो एक ज़ात अल्लाह की है, अगर है तो एक ज़ात अल्लाह की है, जो ज़ात मोहम्मद से आला है। वरना जो ज़ात मोहम्मद से आला है, वरना मोहम्मद से आला, मोहम्मद से बढ़कर, मोहम्मद से आला, मोहम्मद से बढ़कर। ना पहले था कोई, ना अब है ना होगा। पहले था कोई, ना अब है ना होगा। पहले था कोई, ना अब है ना होगा। अब है ना होगा। जुलेखा थी जिस पे फिदा जानो दिल से, जुलेखा थी जिस पे फिदा जानो दिल से। वो यूसुफ बड़े खूबसूरत लेकिन, वो यूसुफ बड़े खूबसूरत लेकिन, रुक़े मुस्तफ़ा से हसी रूए अनवर, रुक़े मुस्तफ़ा से हसी रूए अनवर। ना पहले था कोई, ना अब है ना होगा। पहले था कोई, ना अब है ना होगा। पहले था कोई, ना अब है ना होगा। नबी सारे महबूब हैं किबरिया के, नबी सारे महबूब हैं किबरिया के। मगर ये भी सच है वजुज़ मुस्तफ़ा के, मगर ये भी सच है वजुज़ मुस्तफ़ा के। हबीबे खुदा दोनों आलम का दिलबर, हबीबे खुदा दोनों आलम का दिलबर। ना पहले था कोई, ना अब है ना होगा। पहले था कोई, ना अब है ना होगा। पहले था कोई, ना अब है ना होगा। अब है ना होगा। बड़ाई में पूर्णम वो बादश खुदा है, बड़ाई में पूर्णम वो बादश खुदा है। शह अंबिया है, शह दो सरा है, शह अंबिया है, शह दो सरा है। शह दो सरा है, शह दो सरा है। शह अंबिया, शह अंबिया, शह दो सरा है, शह दो सरा है। बशर उनके रुतबे का अल्लाह अकबर, बशर उनके रुतबे का अल्लाह अकबर। ना पहले था कोई, ना अब है ना होगा। पहले था कोई, ना अब है ना होगा। पहले था कोई, ना अब है ना होगा। अब है ना होगा। सल्ले अला या मुस्तफा, या मुस्तफा।
کے سے جو مانگا نہیں کرتے، سرکار ان کی عرضی امانا نہیں کرتے۔ یا نبی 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 یا نبی نبی نبی، میں تو آقا ان گلیوں کے جاؤں صدقے اور واری، جن گلیوں میں آقا تم نے عمر گزاری ہے ساری۔ مکی مدنی رحمت عالم مجھ کو بلا لے تو طیبہ، تو سید الخیر الورا، ہر درد کی تو ہے دوا۔ یا صلی تیری ثنا میں، ہاں تیری ثنا میں یا مصطفیٰ، تیری ثنا میں رب نے اتاری ہر آیت ہر سورت، رب نے بنائی پیارے آقا تیرے سچے دنیا۔ نبی نبی یا نبی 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 یا نبی نبی نبی، جس کا چاہے جتنا چاہے دامن بھر دے تو مولا، راتوں کو ذلال کی اب تو نور صغر دے آقا، حال دل کو سن لے مولا، جیسا ہوں بندہ ہوں تیرا۔ ہاں تو سید خیر الورا، ہر درد کی تو ہے دوا۔ یا محمد صلی اللہ، یا محمد صلی اللہ، یا محمد۔ خدا کا نور تجھ میں ہو بہو ہے، خدا پنہا مگر